अस्सलाम वालेकुम, वेलकम माय चैनल शाइस्ता खान। पिछले प्रोग्राम में हमने बात की कि कानून कशिश के मुताबिक हमें क्या देखना चाहिए और सुनना चाहिए। तो आज हम प्रोग्राम में बात करते हैं कि कानून कशिश के मुताबिक हमारे एहसासात किस तरह के होने चाहिए। तो हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है हमारे बेहतरीन रिसर्चर शफीक खान साहब। तो आइए इनसे बात करते हैं। जी खान साहब, बताइए कि एहसासात हैं क्या? एहसासात जो है वो ख्यालात की, तसव्वुरात की इंतहा का नाम है। जैसे हम किसी चीज का तसव्वुर करते हैं कि हमें ये चीज मिल गई है, ये चीज मिलनी चाहिए, ये इसे इसकी हमें बहुत ज्यादा जरूरत है, हम एक ख्यालात हैं। अब ख्यालात की जो इंतहा है वो एहसासात हैं। एहसासात जो है वो मनफी भी होते हैं और मुस्बत भी होते हैं। जैसे किसी ने आपको कोई बात कर दी या किसी चीज से आप खौफजदा हैं, किसी इंसान से, किसी चीज से, किसी जानवर से, किसी कोई हालात ऐसे हैं उनसे आप खौफजदा हैं, तो आपके एहसासात क्या होंगे? मनफी होंगे। या आप परेशान हैं, किसी चीज की कमी की वजह से परेशान हैं, या आपकी जहन के मुताबिक, आपके ख्वाहिश के मुताबिक काम नहीं हो रहा, तो उस वजह से आप परेशान हैं। तो ये जो परेशानी है, परेशानी को जो हम महसूस करते हैं, या किसी ने आपको कोई बात कर दी तो वो आप कहते हैं ना, बात को दिल में ले लिया, मतलब क्या है कि आपने महसूस कर दिया। या किसी के कोई आदमी आपके घर आया, वो उसका घर आना आपको अच्छा नहीं लगा, आप वो उठेगा बैठेगा, वो आपको बुरा महसूस होगा। ये जो बुरा महसूस होना है, ये है एहसास। इसी तरीके से मुस्बत चीजें क्या है कि आपको, आपकी जो ख्वाहिश थी गाड़ी, वो आपके सामने आ गई, किसी ने आपको खुशखबरी सुना दी, कोई आप एक काम के लिए आप बड़ी दिन से मेहनत कर रहे थे, अचानक से पता चला कि वो आपका काम हो गया, तो आपको खुशी महसूस होना शुरू हो जाती है। ये जो महसूस होना है, ये इसको एहसास बोलते हैं। तो ये हो गया एहसासात। एहसासात का तारुफ एक तरह से हो गया। तो जो एहसासात होते हैं, एहसासात की ताकत होती है, जो एहसासात की जो ताकत होती है वो जिंदगी पर जो असर रखती है, उन एहसासात की ताकत ऐसी क्या होती है? उनमें ऐसा क्या ताकत उसमें हो जाती है कि जिसकी वजह से एहसासात की ताकत बढ़ जाती है? हाँ, ये बड़ा खूबसूरत आपका सवाल है कि एहसासात की ताकत क्या है। उस एहसासात की ताकत जो है वो हम किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बड़ा बहुत अच्छी चीज आपने डिस्कस की है कि एहसास की जो ताकत है ना, उससे आप अपनी जिंदगी को बर्बाद भी कर सकते हैं और अपनी जिंदगी को आबाद भी कर सकते हैं। फर्ज करें अगर आप एक अच्छे लेवल पे हैं, बड़े डॉक्टर हैं, बड़े वकील हैं, बड़े अच्छे बिजनेसमैन हैं, अगर आप बड़े कामयाब इंसान हैं, बड़े अच्छे लेक्चरर हैं, अच्छे सहाफी हैं, कोई एक खूबी आपके अंदर अच्छी, बहुत अच्छे लेवल पे हैं, अगर आपने उस वक्त लोगों की बातों को महसूस करना शुरू कर दिया, मनफी चीजों को महसूस करना शुरू कर दिया, खौफ को महसूस करना शुरू कर दिया, इस तरह की लोगों के जो गलत रवैये हैं उनको महसूस करना शुरू कर दिया, तो आप डेफिनेटली आप उस लेवल से नीचे गिरते चले जाएंगे। अगर आप बिल्कुल एक गरीब घराने से ताल्लुक रखते हैं, अगर आप बिल्कुल कुछ बड़े ख्वाब आपके हैं, तो उसमें क्या है कि आप इन चीजों को महसूस नहीं करते, लेकिन आप अपने टारगेट को महसूस करते हैं। जो आपके टारगेट है, जो हम फोकस के प्रोग्राम में डिस्कस कर चुके हैं, तो उसमें अगर आप अपने टारगेट को महसूस करना शुरू कर देते हैं कि मैं अपने टारगेट को अचीव कर रहा हूं, मैं अपने टारगेट की तरफ जा रहा हूं, मैं ये कामयाबी हासिल कर चुका हूं, मैं ये कामयाबी हासिल कर चुका हूं, खुशी वाली चीजों को अट्रैक्ट करते हैं, और जो परेशानी वाली चीजें हैं, खौफ वाली हैं, इंतकाम वाली हैं, उनको इग्नोर करते चले जाते हैं, अपने दिमाग को खाली करते चले जाते हैं, तो आप डेफिनेटली क्या होगा आपका कि आपके अंदर एहसासात जो है वो अच्छे पैदा होना शुरू हो जाएंगे। जब अच्छे एहसासात पैदा होने शुरू हो गए, तो उस एहसासात, उन अच्छे एहसासात की ताकत ये है
کہ آپ ناکامی سے نکل کر کامیابیوں کی طرف چلے جا سکتے ہیں, آپ غربت سے نکل کر امارت کی طرف چلے جا سکتے ہیں, اور آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, بینک بیلنس نہیں ہے, کاروبار نہیں چل رہا, تو آپ کا ایک اچھا کاروبار بنا سکتے ہیں, ایک اچھا بینک بیلنس بنا سکتے ہیں اس احساسات کی طاقت کے ذریعے. احساسات کی یہ جو طاقت ہے یہ انسان کو پوزیٹیوٹی میں لے کر جا سکتی ہے, یہ آپ کو زندگی میں کامیاب بھی کر دیتی ہے, ناکام بھی کر دیتی ہے. کیونکہ ہمارے معاشرے میں اکثر ہوتا ہے کہ جو کوئی بندہ کام سے یہ کہا, اس کے دماغ میں یہ بات ڈال دی جاتی ہے کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے, یہ ہم نہیں کر سکتے, یہ ہمارے بزرگوں نے نہیں کیا. تو جب اس طرح کے احساسات کی طاقت اس کے اندر آتی ہے تو پھر وہ ظاہر سی بات ہے وہ اونچائی سے پھر زیرو کی طرف آ جاتا ہے. تو پھر احساسات کے ذریعے زندگی کیسے بدل سکتے ہیں؟ اور اس کا سمپل طریقہ ہے کہ اپنے ٹارگٹ پہ فوکس کرو, اس کو تصور میں لاؤ, تصورات کی جو انتہا ہے وہاں تک پہنچو. جب تصورات کی جب انتہا میں پہنچیں گے کہ میں گاڑی کے اندر بیٹھا ہوں, میں لگژری کار میں بیٹھا ہوں, میں اپنی پسندیدہ علاقوں کی سیر و تفریح کر رہا ہوں, میں اپنی جو پسندیدہ جو بنگلہ ہے, جو آپ کا خواب ہے, اس میں رہ رہا ہوں, جو آپ کا بزنس, آپ اس کو آپ کا ٹارگٹ بزنس ہے کہ ایک پروڈکٹ آپ نے تیار کی ہے کہ وہ اس کا لیول فرض کرو 10% ہے, تو 10% سے آپ 90%, 100% تک اس کی سیل, اس کی مارکیٹنگ, اس کی پیکنگ اور اس کی کوالٹی آپ 100% تک لے کے جانا چاہتے ہیں. تو آپ 100 کو ہی محسوس کریں کہ میں 100% تک پہنچ چکا ہوں. میری جو ابھی ایک علاقے میں آپ اس پروڈکٹ کو سیل کر رہے ہیں, لیکن آپ کا جو ٹارگٹ ہے وہ ملکی لیول پہ ہے, نیشنل لیول پہ ہے یا انٹرنیشنل لیول پہ ہے. تو انٹرنیشنل لیول پہ ہو یا نیشنل لیول پہ, اس کو محسوس کریں کہ میں اس ٹارگٹ تک پہنچ چکا ہوں, میری پروڈکٹ کے اندر ایسی جان آ گئی ہے کہ یہ لوگ میری پروڈکٹ کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. اسی طریقے سے وکالت ہے, اسی طریقے سے ڈاکٹری ہے, اسی طریقے انجینئر ہے, لیکچرار ہے, صحافت ہے, کچھ بھی ہے جو آپ کا اس وقت آپ 10% پہ ہیں تو 100 تک جانا چاہتے ہیں, تو اس کو محسوس کریں. اس محسوس کرنے سے آپ کی زندگی بدل سکتی ہے. اچھا, تو یہ جو منفی اور مثبت احساسات ہوتے ہیں ان کا ہماری زندگی پر اثر برا جو ہوتا ہے, منفی جو احساسات ہوتے ہیں, منفی یا مثبت جو احساسات ہیں, ان کا ہماری زندگی پر ایسا اثرات کیوں پڑتے ہیں؟ ہاں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک لوور مڈل کلاس میں ہم پیدا ہوئے, گاؤں میں پیدا ہوئے. اب کیا ہے کہ جب گاؤں میں پیدا ہو گئے تو وہ غریب خاندان بھی ہے سارا, تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ والدین ہیں کہ وہ برا محسوس کرتے ہیں, کہ برے چیزیں محسوس کرتے ہیں, منفی چیزیں محسوس کرتے ہیں. کیا محسوس کرتے ہیں کہ ہم اس غربت جو ہماری قسمت میں لکھی ہے وہ ہم اس غربت میں ہی ہم نے زندگی گزارنی ہے, امارت جو ہے وہ قسمت کے ساتھ ہے, یہ چیزیں محسوس کرتے ہیں. اچھا, جب آپ کے گھر والے, آپ کی فیملی والے اس طرح کی چیزیں محسوس کر رہے ہیں تو ظاہری بات ہے جن کا آپ کے والدین کے ساتھ تعلق ہے ان کا بھی اس طرح کا ذہن ہے, وہ بھی اس طرح کی چیزیں محسوس کر رہے ہیں. آپ کے رشتہ دار بھی اس طرح کی چیزیں محسوس کر رہے ہیں. جب آپ بچے ہوتے ہیں تو بچے بچپن میں بچوں کے ساتھ کھیلتے ہیں, تو بچے بھی جن ماں باپ کے ہوتے ہیں وہ بھی منفی چیزیں محسوس کرتے ہیں. تو اس وجہ سے اب ٹھیک ہے, تھوڑا سا اور بڑے ہوئے تو اسکول میں گئے, اسکول میں بھی ظاہری بات ہے آپ ایک غریب خاندان میں پیدا ہوئے تو غریب لوگوں کے اسکولوں میں آپ جاؤ گے, جہاں پہ غریب بچے پڑھ رہے ہیں, غریب لوگوں کے بچے پڑھ رہے ہیں, وہاں پہ پڑھو گے. وہاں پہ ان کے والدین کا جو ذہن ہے, ان کا جو محسوس کرتے ہیں وہی آپ بچے محسوس کرتے ہیں. اسی طریقے سے آپ جب پیدا ہوئے گھر میں نیگیٹو محسوس ہو رہا ہے, اسکول کالج یونیورسٹی تک گئے تو نیگیٹو محسوس ہو رہا ہے, تو کچھ نہ کچھ تو لوگ نکل جاتے ہیں, اپنے آپ کو اپ گریڈ کر لیتے ہیں, سیلف گرومنگ کر لیتے ہیں, اچھی اچھی کتابیں پڑھ کے اور اچھی موٹیویشنل پروگرام سن کے. لیکن بہت سارے لوگ وہی منفی چیزیں, منفی احساسات میں پڑے رہتے ہیں. تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے. اچھا, پھر جب وہ جاب کے لیے جاتے ہیں, جو جاب کے لیے آئے ہیں لڑکے, کالج سے یونیورسٹی سے نکل کر آئے ہیں, تو وہ بھی انہی لوگوں کے بچے ہیں, وہ انہی غریب خاندان کے ہی بچے ہیں نا. تو جو اس میں ہے, اب ان کو اس طرح کی کمپنی ملی اور انہوں نے بھی وہی چیزیں محسوس, اس وجہ سے وہ ساری زندگی
यही चीजें महसूस करते रहते हैं, वो अपनी नाकामियों से उठने का नाम नहीं लेते। नाम ही नहीं लेते और सोचते भी नहीं है। सोचेंगे तो महसूस करेंगे ना, पहले तो सोचेंगे। वो अगर वो सोचना शुरू कर दें, तसव्वुर करना शुरू कर दें, अपने अंदर यकीन पैदा करना शुरू कर दें और उसको महसूस भी करना शुरू कर दें, तो वो अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। जी हाँ नाज़रीन, तो आज हम बात कर रहे थे एहसासात पर, एहसासात के जरिए हम अपनी जिंदगी को कैसे तब्दील कर सकते हैं। तो जी हाँ नाज़रीन, तो मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए शाइस्ता खान को दीजिए इजाजत। अल्लाह।